आर्कटिक में जो कुछ होता है वो सिर्फ आर्कटिक तक महदूद नहीं रहता। आर्कटिक में अब ऐसी चीजें हो रही हैं जिनका 20 साल पहले तस्वर भी नहीं किया जा सकता था। ये जमीन का वो खित्ता है जो सबसे तेजी से गर्म हो रहा है। मौसम जैसे जैसे बदल रहा है वैसे ही इसकी स्ट्रेटेजिक अहमियत भी बढ़ रही है। हमें ग्रीनलैंड कौमी सलामती के लिए चाहिए, बल्कि बैनुल-अक़वामी सलामती के लिए भी चाहिए। अब बड़ी ताकतें शुमाल की तरफ मुतवज्जो हैं, वसाइल के लिए, नए समंदरी रास्तों के लिए और आलमी असरो रसूख के लिए। बहुत से ममालिक ने आर्कटिक के लिए अपनी हिकमत अमलियाँ तैयार की हैं। ये इस बात का हिस्सा है कि किस तरह आलमी निज़ाम को चैलेंज किया जा रहा है। ये हैं वो 5 वजूहात जिन्होंने आर्कटिक को आलमी ताकतों के मुकाबले का मैदान बना दिया है। आर्कटिक सर्कल सिर्फ बर्फ और सर्दी का खित्ता नहीं, ये 8 ममालिक पर मुहित है। अमेरिका, कनाडा, ग्रीनलैंड जो डेनमार्क का नीम खुद मुख्तार इलाका है, आइसलैंड, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड और रूस। सर्द जंग के ज़माने में आर्कटिक अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान मुमकिना मिसाइल रूट था। इसी दौरान दोनों ममालिक ने यहाँ फौजी मौजूदगी बढ़ाई। अमेरिका ने शुमाली ग्रीनलैंड में फौजी अड्डा कायम किया, मगर सर्द जंग के इख्तिताम पर 1987 में सोवियत रहनुमा मिखाइल गोर्बाचोव ने आर्कटिक में फौजी सरगर्मियां कम करने की तजवीज़ दी। गोर्बाचोव जो बयान करने की कोशिश कर रहे थे वो एक ऐसा विजन था जिसमें आर्कटिक ममालिक उन शोबों पर तवज्जो मरकूज करते जहां वो मुश्तरका मफादात तलाश कर सकते थे। बाद अज़ां 8 ममालिक ने तहकीक और माहौल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आर्कटिक कौंसिल कायम की। आर्कटिक और गैर आर्कटिक ममालिक के तहकीकी मराकज़ बने। इंडिया, चीन और जनूबी कोरिया जैसे ममालिक ने भी इसलिए मराकज़ कायम किए ताकि जान सकें कि यह खित्ता एशिया के मौसमों को कैसे मुतासिर करता है। आर्कटिक की शोहरत हमेशा एक मुनफरिद खित्ते की रही है जहां अमन और ताउन पाया जाता है। ये तासुर उस वक्त तक कायम रहा जब रूस ने यूक्रेन पर हमला कर दिया। लेकिन 2022 में रूस ने सर्द जंग की पुरानी फॉल्ट लाइंस को दोबारा जिंदा कर दिया। यूक्रेन जंग के चंद ही महीनों बाद फिनलैंड और स्वीडन ने नेटो में शमूलियत की दरख्वास्त दे दी। यूं आर्कटिक का नक्शा 2 हिस्सों में तकसीम हो गया, एक तरफ रूस और दूसरी तरफ नेटो। नॉर्वे, फिनलैंड और रूस की सरहद अमलन रूस और नेटो के दरमियान एक महाज की हैसियत रखती है। आर्कटिक की लड़ाई की पहली झलक उस वक्त मिली जब यूक्रेन ने वहां रूसी फजाई अड्डे पर ड्रोन हमला किया। ये खित्ता रूस के लिए फौजी लिहाज से निहायत अहम है। इसके बेशतर एटमी असासे और सलाहियतें आर्कटिक में मरकूज हैं। रूस ने आर्कटिक में कभी किसी को धमकी नहीं दी, लेकिन हम अपनी जंगी तैयारियां बढ़ा रहे हैं और अपने दिफा को मजीद मजबूत कर रहे हैं। रूस ने सोवियत दौर के दर्जनों फौजी अड्डे दोबारा फाल कर लिए हैं और हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइलों के तजुर्बात भी किए हैं। अमेरिकी और रूसी लड़ाका तैयारे कई बार अलास्का के करीब आमने सामने आ चुके हैं। मगरबी मुमालिक भी अपनी मौजूदगी बढ़ा रहे हैं। 2024 में नेटो ने सर्द जंग के बाद पहली बार आर्कटिक में बड़ी फौजी मशक़ें की। अमेरिका ने अलास्का में अपनी स्पेशल आर्कटिक फोर्स को दोबारा सरगर्म कर दिया है। इसी दौरान सदर ट्रंप ने एक जारहाना तजवीज़ पेश की। हमें ग्रीनलैंड कौमी और बैनुल-अक़वामी सलामती के लिए चाहिए। हमें जितना भी आगे जाना पड़ेगा जाएंगे। हमें ग्रीनलैंड चाहिए। अमेरिका ने ग्रीनलैंड में अपना फौजी अड्डा कायम कर रखा है, लेकिन ट्रंप की तजवीज़ पर रद्द अमल वाज़ेह था। ग्रीनलैंड की अवाम की मिल्कियत है और ये डेनमार्क की बादशाहत का हिस्सा है और ये कभी नहीं बदलेगा। सर्वे बताते हैं कि ज्यादातर ग्रीनलैंडर्स अमेरिका का हिस्सा नहीं बनना चाहते, वो आज़ादी चाहते हैं। ट्रंप का ख्याल था कि रूस और चीन की बढ़ती हुई शराकत का मुकाबला करने के लिए आर्कटिक में अमेरिकी मौजूदगी जरूरी है।
روس اور چین اپنی شراکت کو گہری دوستی قرار دیتے ہیں۔ آپ کو دوربین کی بھی ضرورت نہیں، باہر دیکھیں تو ہر طرف چینی جہاز ہیں، ہر طرف روسی جہاز ہیں، ہم ایسا ہونے نہیں دیں گے۔ روس اور چین اپنی شراکت کو گہری دوستی قرار دیتے ہیں۔ ان کے کوسٹ گارڈ جہازوں نے آرکٹک میں مشترکہ گشت کیا اور جنگی طیارے الاسکا کے قریب اکٹھے پرواز کر چکے ہیں۔ یہ پہلا موقع ہے کہ ہم نے ان دونوں ممالک کو اس طرح اکٹھے پرواز کرتے دیکھا ہے۔ تشویش کی بات یہ ہے کہ یہ مشقیں، تربیتی کارروائیاں اور پیٹرولنگ کسی خطرناک کشیدگی یا بڑی غلطی کا باعث بن سکتی ہیں۔ چین کہتا ہے کہ یہ سب روس کے ساتھ تعاون کی وجہ سے ہے، کسی تیسرے ملک کے خلاف نہیں، لیکن اس شراکت کے بھی اپنے مسائل ہیں۔ ایک خطرہ جس سے روس بخوبی واقف ہے یہ ہے کہ جتنا زیادہ وہ چین کے ساتھ تعاون کرتا ہے اتنا ہی زیادہ وہ چین کو ایک طاقتور آرکٹک قریبی ریاست کے طور پر عمل کرنے کی قانونی حیثیت فراہم کرتا ہے۔ چین خود کو آرکٹک کی قریبی ریاست کہتا ہے، حالانکہ وہ آرکٹک سرکل سے 1400 کلومیٹر دور ہے۔ 2018 میں اس نے پولر سلک روڈ کے تحت سرمایہ کاری کی کوشش کی، مگر زیادہ پذیرائی نہیں ملی۔ خطے کی کئی کمیونٹیز چین پر زیادہ انحصار نہیں کرتیں۔ وہ ایک پولر سپر پاور بننا چاہتے ہیں۔ ہم چین کے ساتھ تعلق چاہتے ہیں، لیکن ہم چین پر انحصار نہیں کرنا چاہتے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ چین نے آرکٹک میں نمایاں اثر ڈالنے کی کوشش کی، لیکن وہ عملی طور پر کامیاب نہیں ہو سکا۔ چین کو زیادہ کامیابی روس کے ساتھ قدرتی گیس کے منصوبوں میں ملی، جسے برف پگھلنے کے بعد نکالنا اور لانا آسان ہوا ہے۔ 1979 میں آرکٹک سرکل کا منظر ایسے تھا اور 2024 میں ایسے۔ یہاں اب برف 26 لاکھ مربع کلومیٹر کم ہو چکی ہے، جو تقریباً ارجنٹینا کے رقبے کے برابر ہے۔ کچھ لوگ اسے موقع سمجھتے ہیں کیونکہ برف پگھلنے سے جہاز رانی کے راستے کھلتے ہیں۔ 3 ممکنہ روٹس میں فی الحال صرف روس کے ساحل کے ساتھ ناردرن سی روٹ قابل عمل ہے۔ یہ امید کی جاتی رہی ہے کہ زیادہ ٹریفک نہر سوئز کے استعمال کو چھوڑ کر ہزاروں میل شپنگ کا فاصلہ اور وقت کم کر سکے گی۔ 2024 میں 97 کارگو جہازوں نے یہ راستہ استعمال کیا، زیادہ تر روس سے چین تک۔ لیکن اگر اس کا موازنہ سوئس کینال سے کیا جائے، جہاں سالانہ 13,000 جہاز گزرتے ہیں، تو آرکٹک کو متبادل بننے میں ابھی وقت لگے گا۔ یہ خطہ سال کے زیادہ تر مہینوں میں منجمد رہتا ہے اور گرمیوں میں بھی غیر یقینی رہتا ہے۔ یہاں ایک صورتحال پیش آنے والی ہے جہاں صرف مختصر اوقات میں آمد و رفت ممکن ہو سکے گی، اور یہ شپنگ انڈسٹری کو وہ یقین دہانی فراہم نہیں کرتا جس کی اس کو ضرورت ہے۔ جہاز رانی اپنی جگہ، مگر پگھلتی برف یہاں پوشیدہ وسائل بھی آشکار کر سکتی ہے۔ یہ بیانیہ رہا ہے کہ آرکٹک ایک آخری سرحد ہے جہاں وافر وسائل تک رسائی ممکن ہے۔ ایک اندازے کے مطابق دنیا کی غیر دریافت شدہ گیس کا 30% اور تیل کا 13% آرکٹک کی تہہ میں موجود ہے، اور معدنیات خاص طور پر گرین لینڈ میں۔ اگر امریکہ کو گرین لینڈ کے وسائل تک رسائی حاصل ہو جائے تو وہ غیر ملکی سپلائرز پر اپنے انحصار کو کم کر سکتا ہے، خاص طور پر چین پر، جو اس وقت ریئر ارتھ مارکیٹ پر تقریباً مکمل اجارہ داری رکھتا ہے۔ مگر ان وسائل تک رسائی آسان نہیں۔ آپ ایسے ماحول سے نمٹ رہے ہوتے ہیں جو دور دراز ہیں، جن میں کام کرنا مہنگا ہے، جہاں بنیادی انفراسٹرکچر نہیں ہے، اور قریب میں ہنرمند افرادی قوت بہت کم دستیاب ہے۔ چیلنجز کے باوجود دنیا کی دلچسپی آرکٹک میں بڑھتی جا رہی ہے، اور یہاں ایک نیا مقابلہ شروع ہو چکا ہے۔ 15 سال پہلے آپ کہتے کہ آرکٹک ایک ایسا خطہ ہے جس کی پہچان ہے ہائی نارتھ لو ٹینشن، اب یہ بدل کر ہائی نارتھ ہائی ٹینشن ہو گیا ہے۔ To high north, high tension.